Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids, kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल नाज़रीन एक बार फिर आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट। प्यारे बच्चों, आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से। फरमान आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बरोज़ क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुब्हानअल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है, कितनी उंगलियों से खाना खाना सुन्नत है? प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हम अपने पहले सेगमेंट की जानिब। इसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. सीखे इस kids. इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आगे अपने सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हम अपने पहले मरहले की जानिब। इसका नाम है तवज्जो के साथ सुनना। इस मरहले में कारी साहब हमें जो आयत है वो पढ़ के सुनाएंगे। जी कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला सूरत यासीन मक्किया इसकी आयत नंबर 61 और 62 पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे। तो मैं पढ़ूँगा, यहाँ जो बच्चे मौजूद हैं वो भी, जो बच्चे चैनल पर देख रहे हैं वो भी तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं, क्योंकि पहले मरहले में कारी साहब पढ़ते हैं, फिर आगे मरहला आता है जिसमें आपको भी कारी साहब को सबक सुनाना है। समझाते हैं आप? जी, समझाने के बाद इंशाअल्लाह तो आपको भी सुनाना होगा कुछ ना कुछ, तो तवज्जो से सुनेंगे इंशाअल्लाह तो फिर अच्छे से सुना पाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अन अअबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम वलक़द अضل मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफ़लम तकूनू ताक़िलून। सुब्हानअल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। आज का सवाल है, कितनी उंगलियों से खाना खाना सुन्नत है? प्यारे बच्चों, अब बढ़ेंगे हम अपने अगले मरहले की जानिब। इसका नाम है तवज्जो के साथ समझना। इस मरहले में कारी साहब हमें जो आयत है वो समझाएंगे, आपने तवज्जो के साथ समझना है। जी कारी साहब। जी, हमने पहले मरहले के अंदर तिलावत कलाम पाक समात की। अब हम समझेंगे इस बात को कि आज जो आयत हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसकी तिलावत अभी की गई, तो इसमें कहाँ पर कौन कौन से क़वाइद होंगे। यहाँ पर जो हमारे बच्चे मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इनको ये क़वाइद तकरीबन याद हैं, तो बीच बीच में से हम इनसे भी पूछते रहते हैं, इनकी भी दोहराई होती रहती है, और जहाँ कोई मसला होता है, कोई परेशानी आती है तो कारी साहब भी बताते हैं। वहाँ पर जो बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं वो भी तवज्जो के साथ
دیکھیں اور سمجھیں قواعد کو، تاکہ ہم جب قرآن پاک پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ وَأَنِعْ یعنی واو ہے اور اس کے بعد کیا ہے؟ حمزہ۔ اس کے بعد کیا ہے؟ حمزہ۔ حمزہ اور عین، یہ دو الگ الگ حروف ہیں نا، حمزہ اور عین۔ تو جب حمزہ پڑھیں گے تو ہم یہاں پر کوشش کریں گے کہ عین کی آواز یہاں پر نہ نکلے۔ حمزہ کو پڑھتے ہوئے حمزہ کی ادائیگی سے ہی انشاءاللہ کام لیا جائے گا۔ وَأَنِعْ عین جو ہے یہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے عین؟ درمیان والے سے۔ حلق کے درمیان والے حصے سے۔ اور حمزہ کے اوپر کیا تھا؟ پیچھے ہم نے پڑھا ہے وَأَنِعْ، حمزہ زبر آ، تو حمزہ کے اوپر کیا ہے؟ حرکت۔ حمزہ کے اوپر کیا ہے؟ حرکت۔ زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات۔ حرکات کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات۔ حرکات کہتے ہیں۔ حرکات کو کیسے پڑھیں گے؟ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نہ۔ حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے۔ وَأَنِعْ، تو عین کا مخرج کون بتائے گا کہ عین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ جی آپ بتائیے، عین کہاں سے ادا ہوگا؟ حلق کے درمیان والے حصے سے۔ شاباش۔ عین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے درمیان والے حصے سے۔ حلق کے درمیان والے سے۔ ایک بار اور بھی ہمیں یہاں پہ یاد رکھنی ہے کہ قرآن پاک حلق سے ہی پڑھا جاتا ہے۔ قرآن پاک کہاں سے پڑھا جاتا ہے؟ حلق سے ہی پڑھا جاتا ہے۔ اگر قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے ہم ناک میں آواز لے جائیں گے غننے کے علاوہ تو یہ بھی بڑی غلطی کہلاتی ہے۔ ناک سے قرآن پاک نہیں پڑھنا، بلکہ قرآن پاک کہاں سے پڑھا جاتا ہے؟ حلق سے پڑھا جاتا ہے۔ اور حلق کے حصے ہیں، اور ہمیں یہ بات مدنی قاعدے کے اندر سکھائی جاتی ہے، قرآن پاک پڑھتے ہوئے سکھائی جاتی ہے کہ حلق کے کون سے حصے سے کون سا حروف ادا ہوگا۔ تو ابھی ہم ہیں عین پر، اور عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ وَأَنِعْبُدُوا، با کے اوپر کیا ہے؟ پیش ہے۔ با کے اوپر کیا ہے؟ پیش ہے۔ پیش ہے۔ اور پیش، زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات۔ حرکات۔ حرکات کو کیسے پڑھتے ہیں؟ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے۔ وَأَنِعْبُدُوا، دال واو پیش دو۔ تو یہاں پر کیا ہوگا؟ دو کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ یہ کون بتائے گا آپ میں سے؟ جی بتائیے۔ واو مدہ۔ واو مدہ ہوگا۔ اس لیے واو مدہ ہوگا کہ واو ساکن سے پہلے دال کے اوپر کیا آ رہا ہے؟ پیش آ رہا ہے۔ حروف مدہ کی پوری تعریف کون سنائے گا؟ جی حروف مدہ تین ہیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ۔ حروف مدہ تھوڑا دوبارہ بتائیے تھوڑا سا آواز سے۔ حروف مدہ تین ہیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ۔ شاباش۔ الف سے پہلے زبر آئے تو الف مدہ ہوتا ہے، واو ساکن سے پہلے پیش آئے تو واو مدہ ہوتا ہے، اور یا ساکن سے پہلے زیر آئے تو یا مدہ ہوتا ہے۔ شاباش۔ تو یہ آپ نے حروف مدہ تین ہیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ، تو آپ نے سماعت کر لیے۔ حروف مدہ کو پڑھتے کیسے ہیں ہم یہ بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی جان لیتے ہیں۔ جی کون بتائے گا حروف مدہ کو کتنا کھینچ کے پڑھیں گے؟ جی آپ بتائیے۔ حروف مدہ کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں۔ شاباش۔ حروف مدہ کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یعنی جب بھی ہم حروف مدہ کو پڑھیں گے، حروف مدہ تین ہیں۔ حروف مدہ کتنے ہیں؟ تین۔ تو جب بھی حروف مدہ کو ہم پڑھیں گے قرآن پاک کے اندر تو ہم اس بات کا خاص خیال رکھیں گے کہ حروف مدہ جب بھی آئیں گے ہم ان کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ وَأَنِعْبُدُوا، دو میں ہمیں پتہ چل گیا واو مدہ ہے۔ آگے ہے نی، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ جی آپ بتائیے۔
या मद्दा या मद्दा होगा। यहाँ पे क्या होगा? या मद्दा होगा। तो ये हम समझ चुके हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। इनको पढ़ना कैसे है? दू के अंदर हो रहा है वाव मद्दा और नी में क्या हो रहा है? या मद्दा। व अनअबुदूनी। आगे चलते हैं, हा खड़ा ज़बर, हा के ऊपर क्या है? खड़ा ज़बर। हा के ऊपर क्या है? खड़ा ज़बर। खड़ा ज़बर को कैसे पढ़ते हैं? जी आप बताइए, आप बताएंगे? आप बताइए। एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचकर पढ़ते हैं, क्योंकि खड़ी हरकत हुरूफ मद्दा के कायम मकाम होती है। शाबाश, माशाअल्लाह। हुरूफ मद्दा की तरह खड़ी हरकत को भी एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है, इसलिए कि ये हुरूफ मद्दा के क्या है? कायम मकाम है। क्या है? कायम मकाम। तो जब भी हम जो भी हुरूफ पढ़ रहे होंगे उसकी अदायगी यानी हा, ये अपनी जगह हा और हा दोनों में फ़र्क करना है, ये इनकी अदायगी अपनी जगह। लेकिन जब हम हा को पढ़ेंगे तो यहाँ पर हमने इस बात का भी ख्याल रखना है कि हा के ऊपर खड़ी हरकत है। हा के ऊपर क्या है? खड़ी हरकत है, इसलिए हम हा को एक अलिफ तक खींच लेंगे। कितने अलिफ तक? एक अलिफ तक। हा ज़ा, ज़ाल में क्या होगा? ये कौन बताएगा? जी आप बताइए। अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा होगा। शाबाश। इसलिए कि अलिफ से पहले जो हर्फ लिखा हुआ है वो है लाल और उसके ऊपर क्या आ गया है? ज़बर। ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? हरकत। ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? हरकत। हरकत को कैसे पढ़ते हैं ये कौन बताएगा? जी आप बताएंगे, बताइए। हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। हरकत को बगैर झटका दिए बगैर खींचे पढ़ेंगे। हादा सिरा, सौद जो है ये हुरूफ़े मुस्तालिया में से आता है, इसको पढ़ते हुए भी अदायगी का ख़ास ख्याल रखेंगे। सिरा, रा को पुर पढ़ेंगे। रा को पुर क्यों पढ़ेंगे यहाँ पे? जी बताइए। क्योंकि रा के ऊपर ज़बर या पेश आ जाए तो रा को पुर पढ़ेंगे, और अगर रा के नीचे बारीक हुर्फ आ जाए तो ज़ेर आ जाए तो रा को बारीक पढ़ेंगे। जी रा के ऊपर यहाँ पे क्या है? ज़बर है, पेश आएगी तब भी पुर पढ़ा जाएगा, ज़बर आएगा तब भी पुर पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पर रा के ऊपर आ रहा है ज़बर, अगर ज़ेर होगी तो फिर क्या करेंगे? फिर बारीक पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर रा के ऊपर ज़बर आ रहा है, इसलिए इस रा को क्या करेंगे? मोटा करके यानी पुर करके पढ़ेंगे। सिरातुम मुस्तक़ीम। जी यहाँ पे सिरातुम, यहाँ कौन सा कायदा लगेगा? जी आप बताएंगे? जी बताइए। आप बता रहे हैं। जी आप बताइए। हुरूफ़े यरमलून तो है, कायदा कौन सा लगेगा? तनवीन के बाद मीम साकिन आ रहा है। जी आप बताइए। इदगाम माल गुन्ना। जी इदगाम माल गुन्ना। जी इदगाम होगा यहाँ पर, क्योंकि तनवीन के बाद हुरूफ़े यरमलून में से क्या आ रहा है? मीम आ रहा है। हुरूफ़े यरमलून की दुराई कर लें। हुरूफ़े यरमलून कितने हैं? 6। थोड़ी आवाज़ से बताइए, हुरूफ़े यरमलून कितने हैं? 6। शाबाश, 6 हैं। अच्छा हुरूफ़े यरमलून 6 तो हैं कौन कौन से, ये कौन बताएगा? जी आप बताएंगे, बताइए। फरमान 6। जी शाबाश। या रा मीम वाव लाम नून। शाबाश। हुरूफ़े यरमलून कितने हैं? 6। हुरूफ़े यरमलून कितने हैं? 6। तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले का ये भी फ़ायदा होता है कि यहाँ जो बच्चे मौजूद हैं ये भी क़वायद याद करते हैं, क़वायद की इनकी दुराई हो जाती है। और जो बच्चे किड्स चैनल पर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उम्मीद है कि उनकी भी ज़रूर दोहराई हो रही होगी और उनको भी अच्छे से क़वायद याद हो रहे होंगे। हुरूफ़े यरमलून के हवाले से भी हमें पता चला कि हुरूफ़े यरमलून 6 हैं। हुरूफ़े यरमलून कितने हैं? 6 हैं। और यहाँ पर क्या होगा? इदगाम
तो सिरातुम मुस्तकीम यानी यहाँ पर गुन्ना करके पढ़ेंगे सिरातुम मुस्तकीम। क़ाफ कौन से हरूफों में से आता है? हरूफे मुस्तालिया। तो क़ाफ को पढ़ते हुए क़ाफ की अदायगी का भी ख़ास ख्याल रखेंगे। हरूफे मुस्तालिया कितने हैं? जी आप बताइए। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं माशाअल्लाह। हरूफ मुस्तालिया कोई सुनाना चाहेगा? कोई सुनाना चाह रहा है तो आवाज़ से सुना दीजिए। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं। ख, साद, ताद, ता, ज़ा, गैन, क़ाफ। गैन क़ाफ। तो हरूफ मुस्तालिया का जो पढ़ेंगे तो इसकी भी अदायगी का ख्याल रखेंगे। अब हम चलते हैं अगली आयत की तरफ इंशाअल्लाह तबारक व तआला। ये आयत नंबर 60 थी, अब आ जाएं आयत नंबर आयत नंबर 61 थी, अब आ जाए आयत नंबर 62 की तरफ। वाला क़द क़ाफ कौन से हरूफों में से आता है? हरूफ मुस्तालिया अभी हमने पढ़े सुने अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमने समझ लिया कि हरूफ मुस्तालिया को कैसे पढ़ेंगे। क़ाफ के बाद क्या लिखा हुआ है? दाल लिखा हुआ है। दाल कौन से हरूफों में से आता है? कौन बताएगा यहाँ पर? दाल जी हरूफे कलकला। दाल कौन से हरूफों में से आता है? हरूफे कलकला। हरूफे कलकला कितने हैं? जी माशाल्लाह हाथ उठ गए यहाँ पर। जी बताइए हरूफे कलकला कितने हैं? हरूफ कलकला 5 हैं। हरूफ कलकला 5 हैं। तो हरूफ कलकला की भी इंशाअल्लाह तबारक ताला दुराई हो जाएगी। जी तो आप बता दीजिए हरूफ कलकला 5 हैं, कौन कौन से हैं? क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल। क़ाफ के बाद ता आता है। ता पहले भी बताया था पिछले सिलसिलों में भी कि ता पढ़ा जाता है, ता नहीं है। ता पढ़ेंगे तो गलती हो जाएगी। ता दुरुस्त हरूफ नहीं है। दुरुस्त हरूफ क्या है? ता। क्या है? ता। तो यहाँ पे हरूफ कलकला में से दाल आ रहा है और दाल के ऊपर क्या है? जज़म आ रही है। तो जब जज़म होगी हरूफ कलकला के ऊपर तो कलकला को खूब ज़ाहिर किया जाता है। खूब क्या किया जाता है? ज़ाहिर किया जाता है। कलकला को खूब क्या किया जाता है? ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। वाला क़द अदल्ला। तो लाम के ऊपर क्या है? लाम के ऊपर क्या है? ये कौन बताएगा? 3 दंदान वाली शक्ल को क्या कहते हैं? तशदीद कहते हैं। तशदीद वाला हरूफ कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? 2 मरतबा पढ़ा जाता है। तशदीद वाला हरूफ कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? 2 मरतबा। आवाज़ से बताएंगे तशदीद वाला हरूफ कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? 2 मरतबा। 2 मरतबा। 2 मरतबा कैसे पढ़ा जाता है? ये कौन बताएगा? 2 मरतबा तो पढ़ा जाता है लेकिन 2 मरतबा कैसे? जी आप बताइए। पहली मरतबा जी सही है। बताइए आप बताइए। पहली मरतबा अपने से पहले मुतारिक हर्फ से मिलाकर जोर से बताएं, जोर से आवाज़ से बताइए। खुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। जी माशाल्लाह। पहली मरतबा अपने से जो पहले हरूफ लिखा हुआ है, हरफ लिखा हुआ है उसके साथ मिलके, और दूसरी मरतबा ख़ुद अपनी हरकत के मुताबिक पढ़ा जाएगा। तो यूँ तशदीद वाला हरूफ कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? 2 मरतबा पढ़ा जाता है। कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? 2 मरतबा पढ़ा जाता है। 3 दंदाल वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। तशदीद वाला हरूफ ज़रा रुक कर भी पढ़ा जाता है, यानी ज़रा ठहर कर भी पढ़ा जाता है। इतना रुक कर पढ़ा जाता है कि जितनी देर में हम 2 हरूफ पढ़ सकें। तशदीद वाला हरूफ इसका एक और ये भी माना है कि ये ज़रा रुक कर भी पढ़ा जाता है। तो कितना रुकना होता है? जितनी देर में हम 2 हरूफ अदा कर लें इतनी देर ये रुक के पढ़ा जाता है। वाला क़द अदल्ला मिनकुम। यहाँ पर कौन सा कायदा होगा मिनकुम में? जी सबका हाथ उठना चाहिए। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप रोज़ाना पढ़ते हैं तो सबका हाथ उठना चाहिए कि यहाँ पर कायदा कौन सा लग रहा है। बहुत आसान है अल्हम्दुलिल्लाह, आप रोज़ाना पढ़ रहे हैं, बता रहे हैं। और जी आप बताइए। जी आप बता दें।
इक्फा का कायदा हो रहा है यहाँ पे। कैसे इक्फा का कायदा होगा? नून साकिन बाद काफ आ रहा है। काफ कौन से हरूफों में से आ रहा है? हरूफ इक्फा कितने हैं? हरूफ इक्फा कितने हैं? 15। हरूफ इक्फा 15 हैं। हरूफ इक्फा कितने हैं? 15 हरूफ इक्फा कितने हैं? 15 आवाज़ कम है आपकी, थोड़ी आवाज़ से बताया गया। हरूफ इक्फा कितने हैं? 15 हैं हरूफ इक्फा। हरूफ इक्फा 15 हैं। देखें माशाल्लाह, कुरान पाक के सिलसिले में आने की बरकत से आपको कितने सारे क़वाइदों की एक ही सिलसिले में दुराई हो जाती है। हरूफ यरमालून याद कर लिया आपने, हरूफ मद्दा की दुराई हो गई, हरकत की दुराई हो गई, खड़ी हरकत की दुराई भी हो गई, हरूफ कलकला के हवाले से आपको पता चल गया। अब आपको इक्फा का जो कायदा है, यानी यहाँ पे इक्फा हो रहा है, क्यों हो रहा है, इसके हवाले से भी आपको मालूमात मिल रही है। हरूफ इक्फा कितने हैं? 15। हरूफ इक्फा कितने हैं? 15 और नून साकिन और तनवीन के कायदे कितने हैं? माशाल्लाह, नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं? 4 आवाज़ से बताइए कितने कायदे हैं? 4 कायदे हैं नून साकिन और तनवीन के। यहाँ पर कौन सा कायदा हो रहा है? इक्फा का है। तो इक्फा का जब कायदा होता है तो वहाँ पर गुन्ना करके पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ा जाता है? गुन्ना करके पढ़ा जाता है। गुन्ने की मिकदार कितनी है? 1 अलिफ। गुन्ने की मिकदार कितनी है? 1 अलिफ। मिनकुम, यहाँ पे कौन सा कायदा लगेगा? जी आप बताइए। इजहारे, जोर से बताया करें, जोर से। इजहार शफवी। इजहार शफवी दोबारा बता दीजिए माइक में। इजहार शफवी। शाबाश, इजहार शफवी होगा यहाँ पर। जिबिलन, यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा? इक्फा का कायदा लगेगा। कौन सा कायदा होगा? तनवीन के बाद क्या आ रहा है? लाम के ऊपर तशदीद भी है और तनवीन भी है। लाम के ऊपर क्या है? तशदीद भी है और तनवीन भी है। तो तनवीन के बाद उरूफे इक्फा में से क्या आ रहा है? काफ आ रहा है। क्या आ रहा है? काफ कितने हैं? 2 है ना? 2 तो ये कौन सा है? बारीक। एक मोटा है जो उरूफ मुस्तालिया में से आता है, कौफ, जिसके ऊपर नुक्ते होते हैं। हम इसकी यूं भी पहचान कर सकते हैं कि जो बारीक काफ पढ़ा जाता है इसके ऊपर नुक्ता नहीं होता। और जो कौफ पुर यानी मोटा करके पढ़ा जाता है, जो लिखा हुआ है वाला कद में, कौफ, ये वाला भी कौफ है और ये भी काफ है, लेकिन दोनों की अदायगी अलग अलग है। वो ये वाला जो कौफ है ये हरूफ मुस्तालिया में से आता है, इसको पुर यानी मोटा करके पढ़ा जाता है। और ये वाला जो काफ है इसको बारीक पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर कायदा कौन सा लगा? इक्फा का। कौन सा कायदा लगा? इक्फा का कायदा। हरूफ इक्फा कितने हैं? 15। जिबिलन कसीरा, कसी, यहाँ पे कौन सा कायदा लगेगा? या मद्दा। माइक में बता दें जोर से। या मद्दा होगा यहाँ पर। और कसीरा में क्या होगा? अलिफ मद्दा। अफलम, हमजा के ऊपर क्या है? ज़बर, हरकत। तो हरकत को बगैर खींचे यानी हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए पढ़ा जाता है। अफलम, फा के ऊपर क्या है? हरकत। अफलम, यहाँ पे कौन सा कायदा लगेगा? इजहारे शफवी। सबको पता होना चाहिए, सब मिल के दोहराया करें। अगर नहीं भी पता तो यहाँ पर दोहराई हो जाती है, आपको याद हो जाएगा। गलती भी होगी तो कोई बात नहीं, बता दिया जाएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। गलती की इस्लाह हो जाएगी, बता दिया जाएगा, सीख लिया जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा कायदा लगेगा? इजहारे शफवी। अफलम तकू, कू में क्या होगा? वाव मद्दा होगा। क्या होगा? अफलम तकू नू, नू में क्या होगा? यहाँ पर भी वाव मद्दा है, इसको भी 1 अलिफ खींच के पढ़ेंगे। कू नू, नू में भी वाव मद्दा है, इसको भी 1 अलिफ खींच कर पढ़ेंगे। ताक़िलून, अफलम तकूनू ताक़िलून। उम्मीद है कि तमाम बच्चों को अल्हम्दुलिल्लाह आज जो हमने 2 आयत समझी यहाँ पर, इसके तमाम तर क़वायद समझ में आ गए होंगे।
سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں، اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ کے کچھ کالز اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی محمد حسن تھائی سے بات کر رہا ہوں۔ آج میں آپ کو سوال کا جواب دوں گا۔ جی 3 انگلی سے کھانا سنت ہے۔ جی، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب، اس کا نام ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا۔ اس مرحلے میں کیسے آپ ہمیں پڑھائیں گے تو آپ لوگوں نے توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جی کر سو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ آپ کی آواز کم ہے، ذرا آواز سے پڑھیں گے۔ جب انسان آواز سے پڑھتا ہے اس کے اپنے کان بھی سماعت کرتے ہیں، تو اپنے کانوں میں بھی اس کو خود پتہ چلتا ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ اگر کوئی غلطی ہوگی، آپ آواز سے پڑھیں گے تو جس کے سامنے پڑھا جا رہا ہے اس کو بھی پتہ چلے گا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں۔ اگر کوئی غلطی ہوگی تو اصلاح ہو جائے گی۔ اس نیت سے بھی آپ آواز سے پڑھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ۔ هذا صراط مستقیم۔ صراط، یہاں پہ کیا ہوگا؟ غنہ ہوگا نا، تو غنے کی مقدار ایک الف پوری کر کے جائیں گے۔ هذا صراط مستقیم۔ هذا صراط مستقیم۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا۔ مِنكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا۔ منكم جبلا كثيرا۔ تا کی ادائیگی کا بھی خاص خیال رکھیں گے۔ کثیرا۔ افلم تکونوا تعقلون۔ أفلم تكونوا تعقلون۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں، اب بڑھتے ہوں اپنے اگلے مرحلے کی جانب، اس کا نام ہے حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ اس میں جو ہمارے نعت خواں ہیں وہ حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ جی کر سب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم الله الرحمن الرحيم وَأَنِ اعْبُدُونِي وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون أفلم تكونوا تعقلون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بات یہاں پہ ہمیں یاد رہنی چاہیے کہ حدر میں ہم پہلے پڑھ رہے ہیں اس لیے کہ حدر کے اندر نماز تراویح جب پڑھی جاتی ہے تو اس میں حفاظ کرام جو تلاوت کرتے ہیں تو وہ حدر کا انداز ہوتا ہے، اور جب بھی ہم محافل کے اندر تلاوت کرتے ہیں تو محافل کے اندر ترتیل والے انداز میں، یعنی اب جس انداز میں ہم پڑھ رہے ہیں تو جب بھی محافل وغیرہ میں تلاوت کا سلسلہ ہوتا ہے تو وہاں ترتیل کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے، اور نماز تراویح پڑھتے ہیں یا ویسے قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں ہم، تو جب ہمارا انداز حدر والا ہونا چاہیے. اور تیسرا طریقہ ہے تدویر کا. جب امام صاحب نماز کے اندر قرات کرتے ہیں تو جب امام صاحب تدویر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تو تینوں طریقے ہمیں قرآن پاک کے یاد ہونے چاہیے. ابھی جو ہم سلسلہ پڑھ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، یہ ہے ترتیل، یعنی کہ جب محافل وغیرہ کے اندر تلاوت کی جاتی ہے تو اس انداز سے کی جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. أفلم تكونوا تعقلون أفلم تكونوا تعقلون. أفلم تكونوا تعقلون. أفلم تكونوا تعقلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. کیسا آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی باادب حاضر نصیب فرمائے، آمین. پیارے بچوں، اب بڑھتے ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب. اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. پیارے بچوں، ہم آگے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں. آئیے ہم فدا الرحمن بھائی سے کلام سنیں. جی فدا الرحمن بھائی.
صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے مد پر بنے ہمارا سرکار کا مدینہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمان تاریک ہو رہا ہے کہ میں غیر کب سے نقاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمان تاریک ہو رہا ہے کہ میں غیر کب سے نقاب میں ہے انہی کی بو یہ سمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی کی بو مایہ سمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب میں ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب میں ہے خدائے قہار ہے غضب پر
شفیع محاشر تمہارا بندہ عذاب میں ہے، بچا لو آ کر شفیع محاشر تمہارا بندہ عذاب میں ہے، کریم اپنے کرم کا صدقہ لئی میں بے قدر کو نہ شرما، کریم اپنے کرم کا صدقہ لئی میں بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے، زمان تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں، اب بڑھتے ہم اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب، اس کا نام ہے شعر سنائیے، یہ ہے ریپڈ فائر راؤنڈ۔ تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں۔ جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں، تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں۔ جی ٹیمیں۔ خبر بھی ہے کہ خبر سب کی ہے، انہیں کب سے خبر بھی ہے کہ خبر سب کی ہے، انہیں کب سے کہ جب نہ تھا کہ جب نہ اب تھا نہ کب تھا، حضور جانتے ہیں۔ جواب درست ہے۔ جی ٹیم بھی۔ وہی ہے پیکر شرم و حیا وزن و رین، مقام ان کی حیا کا حضور جانتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیمیں۔ جینا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے، حسن حسین کے
नाना हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह। जी टिम्बी। वो मोमिनों की तो जानो से भी करीब हुए, कहाँ से किसने पुकारा हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह। जी टिम्बी। उन्हीं के हाथ में है कुंजियां खजानों की, उन्हीं के हाथ में है कुंजियां खजानों की, कि किसको कितना है देना हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह। जी टिम्बी। मैं उनकी बात करूं ये कहाँ मेरी औकात, मैं उनकी बात करूं ये कहाँ मेरी औकात, ये शान फातिमा ज़हरा हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह। जी टिम्बी। नहीं है पास ज़ादे सफ़र गुलामों के, नहीं है ज़ादे सफ़र पास जिन गुलामों के, उन्हें भी दर पे बुलाना हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह। जी टिम्बी। खुदा को देखा नहीं और एक मान लिया, कि जानते सहाबा हुजूर जानते थे। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हमारे इस राउंड में दोनों टीमें बराबर हो गई हैं। सुभान अल्लाह। आइए अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल्स शामिल करते हैं। जी। मैं आपको मदीने तक आऊंगा, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। हमारा मदनी चैनल। जी सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम आयशा ताया है, मैं नूरे वाली से अर्ज कर रही हूँ। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी। 3 उंगलियाँ। मैं आज आपको मदनी मस्जिद सुनाऊंगी, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया मीन जनाबाद से। आप मुझे एक कलाम सुना दे। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं। जज़ाकल्लाहु खैरा। ये कलाम कौन सुनाएगा? जी शाहजेब भाई और फिदा भाई। जी फिदा रहमान भाई, दोनों मिलकर सुना दें। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मैं मदीने की जानिब ना कैसे
عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، سرور دو جہاں سے دعا ہے میری، ہاں یہی چشم تر التجا ہے میری، ہاں یہی چشم تر التجا ہے میری، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، سرور دو جہاں سے دعا ہے میری، ہاں یہی چشم تر التجا ہے میری، ان کی فہرست میں میرا بھی نام
یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے جب نظر سوئے طیبہ روانہ ہوئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جان بھی گئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جان بھی گئی میں منیر اب رہوں گا یہاں کس لیے میں منیر اب رہوں گا یہاں کس لیے میرا سارا اثاثہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم شاہ زیب بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جی شاہ زیب بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ بولا لو پھر مجھے شاگ
سبیح بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جی سبیح بھائی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. ان پر پڑھو درود تو ان پر پڑھو درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجو اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک علیہ. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے. خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے. تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے. تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے. سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے. نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے. جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے. جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے. میں شاد شاد مروں گا اگر دم آخر. میں شاد شاد مروں
آئیے ہم عبید بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جی عبید بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی. زہرائے کلی جس میں حسین اور حسن پھول پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. اے وجہ تخلیق کائنات، اے وجہ تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا. زمین و زمان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنی نو چنا تمہارے لیے، چنی نو چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. اے وجہ تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا. دہن میں زبان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں جان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں جان تمہارے لیے. ہم آئے یہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اے وجہ تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا. تمہاری چمک، تمہاری دمک، تمہاری جھلک، تمہاری مہک، تمہاری چمک، تمہاری دمک، تمہاری جھلک، تمہاری مہک، زمین و فلک سیما کو سمک، زمین و فلک سیما کو سمک، میں سے کا نشان تمہارے لیے. اے وجہ تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان
صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. میں نے جو آج کا سوال کیا تھا اس کا جواب ہے 3 انگلی سے کھانا سنت ہے. پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا. انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے اپنی اگلی ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے میں اجازت دیجیے. بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، Islam for kids, for kids. بچوں سیکھیں اس kids. سیکھیں اس kids. Islam for kids. بچوں کا مدنی چینل.